अस्सलाम वालेकुम जी। आज की वीडियो के अंदर हम पाकिस्तान के अंदर इस टाइम दो बड़े इश्यूज हैं, जिनमें से एक शुगर और एक वीट की जो है गंदम की और चीनी की कमी की इंतहाई शिद्दत है, और उसके ऊपर आज हम बात करेंगे। अमूमन तासुर ये है पाकिस्तान के बारे में कि पाकिस्तान एक ज़री मुल्क है और पाकिस्तान अपनी ज़रूरियात को, ज़री ज़रूरियात को या ग़ज़ाई ज़रूरियात को ख़ुद ही पूरा करता है, और किसी हद तक ये दुरुस्त भी है। फिर अमूमन ये भी हमारे यहाँ बड़ी कॉन्स्टिट्यूएंसी थ्योरीज भी हैं कि हम ज़री मुल्क हैं, तो हम तो हमारे पास तो प्रोडक्शन इतनी होती है कि हम दुनिया को खिलाते हैं। तो ऐसा क्या हो गया है कि पाकिस्तान के पास अपनी ग़िज़ाई ज़रूरत को पूरा करने के लिए चीज़ें नहीं हैं? तो ज़रा हम ग्लोबल लेवल के ऊपर देखते हैं कि गंदम और चीनी की जो प्रोडक्शन है वो किस तरह की है, कौन सा मुल्क जो है वो इंपोर्ट करता है, कौन सा एक्सपोर्ट करता है। तो सबसे पहले हम लेते हैं गंदम को। तो मैं आपको बताता चलूँ, स्क्रीन के ऊपर आपको नज़र भी आ रहा होगा कि दुनिया के अंदर वीट प्रोडक्शन के अंदर, ये टन्स के अंदर है, जो नंबर 1 के ऊपर है वो चाइना है। चाइना के बाद इंडिया है, और फिर अगर सो ऑन चलते जाएं तो 7वें नंबर के ऊपर दुनिया में सबसे ज्यादा जो वीट प्रोड्यूस कर रहा है वो पाकिस्तान है। तो एटलीस्ट हम दुनिया के 15 उन ममालिक के अंदर हैं जो वीट सबसे ज्यादा प्रोड्यूस करते हैं। अब हम आते हैं कि वीट्स को, इस गंदम को जो है वो कौन कौन सा मुल्क जो है इंपोर्ट करता है और कौन कौन सा एक्सपोर्ट करता है। अगर हम सबसे पहले वीट एक्सपोर्ट के कंट्रीज को देखें, जो कि अमूमन एक तासर होगा कि शायद पाकिस्तान वीट एक्सपोर्ट भी करता है, तो दुनिया के अंदर जो 93.2% ग्लोबल जो एक्सपोर्ट है गंदम की, उनमें पाकिस्तान बिल्कुल नहीं है। मैंने आगे भी लिस्ट देखी है, पाकिस्तान एटलीस्ट टॉप 50 में भी नहीं है। तो जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा वो 15 कंट्रीज हैं, जिनके अंदर रशिया है और यूनाइटेड स्टेट, कनाडा, फ्रांस, ये तमाम मुल्क जो हैं ये गंदम को एक्सपोर्ट करते हैं। इंटरेस्टिंग चीज़ आप लोगों को, पाकिस्तानियों को, यहाँ पे जो मैं बताना चाहता हूँ, इसके अंदर मैंने आपको पहले जो लिस्ट दिखाई थी, चाइना, इंडिया जो है वो दुनिया में सबसे ज़्यादा गंदम पैदा करने वाले हैं, वो भी इसके अंदर नहीं है। उसकी बड़ी सिंपल सी रीज़न है कि हमारे इन ममालिक की आबादी इतनी है कि हम जितनी भी पैदा करते हैं हम खुद खा लेते हैं। तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो इसके अंदर इंडिया और चाइना भी नहीं है। अब हम आते हैं गंदम इंपोर्ट करने वाले कंट्रीज की तरफ। तो गंदम इंपोर्ट जो करते हैं, जिसके अंदर शायद अब पाकिस्तान में गंदम इंपोर्ट करने जा रहा है, जिसकी एक बिल्कुल डिफरेंट रीज़न है। वो रीज़न मैं किसी दिन किसी वीडियो में डिस्कस कर दूंगा। तो दुनिया के अंदर जो गंदम इंपोर्ट करने वाले 15 कंट्रीज हैं, उनके अंदर तुर्की, इजिप्ट, इटली, फिलिपाइन, इंडोनेशिया, और ये लिस्ट आप देख रहे हैं, ये ममालिक है। तुर्की गंदम खुद भी पैदा करता है, लेकिन तुर्की की ज़रूरियात इतनी ज़्यादा है कि तुर्की जो है वो गंदम इंपोर्ट भी करता है। तो इसमें कहीं अब बहुत लो लेवल के ऊपर नीचे, अगर आप 100 कंट्रीज़ की लिस्ट देखेंगे जो इंपोर्ट करते हैं, उनमें शायद आप पाकिस्तान का नाम भी आ जाएगा अगले 2020 के अंदर, क्योंकि पाकिस्तान भी गंदम इंपोर्ट करने जा रहा है मुल्क की ज़रूरियात के लिए। अगेन मैं आपको बताता चलूँ, पॉपुलेशन जो है वो बहुत बड़ा फैक्टर है, आबादी बहुत बड़ा फैक्टर है, और दूसरा प्लानिंग बहुत बड़ा फैक्टर है। अब हम आते हैं दूसरी तरफ, जो है चीनी की तरफ। चीनी के बारे में कहा जाता है, चीनी की जो है वो पाकिस्तान जो है वो चीनी की कमी हो गई है। तो क्यों कमी हो गई है, उसके बारे में भी हम किसी दिन देखेंगे, लेकिन इस टाइम आपको मैं बताता चलूँ कि दुनिया के अंदर जो है वो शुगर प्रोड्यूस करने वाले, शुगर केन प्रोड्यूस करने वाले जो सबसे बड़े मुल्क हैं वो कौन कौन से हैं। तो आपके सामने लिस्ट भी आ रही होगी कि दुनिया के अंदर जो 15 मुल्क हैं, उनमें पाकिस्तान 5वें नंबर के ऊपर है, जो शुगर कैन सबसे ज्यादा प्रोड्यूस करता है, गन्ना सबसे ज्यादा प्रोड्यूस करता है। पाकिस्तान 5वें नंबर पे है। गंदम की तरह यहाँ पे भी ऑफ कोर्स हम ज़री मुल्क हैं, और ये चीज़ें जो हैं उनमें पाकिस्तान हमेशा इन टॉप मुल्कों में होगा। तो इंडिया दूसरे नंबर के ऊपर है, चाइना है, थाईलैंड है, पाकिस्तान 5वें नंबर के ऊपर है। इसके बावजूद ऐसी क्या रीज़न है, अगर हम दुनिया में एक्सपोर्ट देखें तो इंडिया एक्सपोर्ट में दूसरे नंबर पे है चीनी एक्सपोर्ट करने में, लेकिन पाकिस्तान के अंदर हालत ये है कि पाकिस्तान अब इंपोर्ट के ऊपर आ गया। पहले ये देखते हैं कि जो चीनी है वो दुनिया में सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट कौन कौन से मुल्क कर रहे हैं। तो अगर हम देखें तो एक्सपोर्ट कंट्रीज देखें, तो एक्सपोर्ट कंट्रीज के अंदर दुनिया में सबसे ज़्यादा ब्राज़ील एक्सपोर्ट कर रहा है, थाईलैंड कर रहा है, फिर इंडिया कर रहा है। ये वो मुल्क हैं जो
شوگر کو ایکسپورٹ کر رہے ہیں، جس کے اندر آپ دیکھیں گے جرمنی، میکسیکو. میں سب سے حیران جرمنی کے اوپر ہوں. جرمنی جو ہے وہ اس کی آبادی 10 کروڑ سے زیادہ ہے، لیکن اس کے باوجود ان کی مینجمنٹ اتنی اچھی ہے کہ دیکھیں وہ ایون شوگر بھی ایکسپورٹ کر رہے ہیں. اور مجھے نہیں لگتا کہ وہ شوگر کین کو پروڈیوس کرتے ہیں، اس کے باوجود وہ شوگر ایکسپورٹ کر رہے ہیں. دس از کالڈ اے مینجمنٹ. اور یہ جو ہیں یہ 80% آف گلوبل شوگر جو ہے وہ یہ ملک جو ہیں وہ دنیا بھر کو دے رہے ہیں. اب امپورٹ کرنے والے کنٹریز کے اندر جاتے ہیں کہ شوگر کو امپورٹ کون کون سا ملک کر رہا ہے. جو شوگر امپورٹ 15 ملک کر رہے ہیں، ان کے اندر اگر ہم دیکھیں تو سب سے پہلے یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ ہے، پھر چائنا ہے، آف کورس ان کی آبادی بہت زیادہ ہے، انڈونیشیا ہے، اٹلی ہے، سو آن. یہ ممالک جو ہیں یہ شوگر جو ہے امپورٹ کر رہے ہیں. اور تقریباً یہ 50% آف شوگر جو ہے وہ یہ 15 ملک جو ہیں وہ پوری دنیا کے اندر جو ہے یہ امپورٹ کرتے ہیں. اور اب دیکھتے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ شوگر کو امپورٹ کرنے میں کتنے نمبر پہ ہے. میں ویسے آپ کو بتاتا چلوں، میں نے لسٹ 100 کی جب دیکھی ہے تو پاکستان 89 کے اوپر ہے ابھی، یعنی کہ پاکستان 89 نمبر کے اوپر ہے شوگر امپورٹ کرنے والے ممالک میں. لیکن اس سال جو ریز ہوا ہے وہ +815.9% ریز ہوا ہے. اتنا زیادہ یہ ریز ہوا ہے یہ پچھلے 1-2 سالوں کے اندر شوگر کو امپورٹ کرنے کا. اس کی اگین میں پولیٹیکل ریزن کے اندر نہیں جاؤں گا، میں آپ کو فیکٹس کے بارے میں بتا رہا ہوں کہ جو فیکٹس ہیں کو پاکستان ان چیزوں کو امپورٹ کر رہا ہے. تو یہ آپ کو شاید آپ کو لیکن اگر کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان ایکسپورٹ کر رہا تھا، تو مجھے نہیں لگتا کہ ایکسپورٹ کر رہا تھا. پاکستان پہلے ایکسپورٹ نہیں کر رہا تھا. ہمارا ملک میں اس ایکسپورٹ کو کاؤنٹ ہی نہیں کرتا جو ورلڈ کی جو گلوبل ورلڈ کی ایکسپورٹ کے اندر نہیں آتی. پاکستان کے بارے میں شاید آپ کو پتا ہوگا کہ شوگر کی کمپنی زیادہ تر سبسٹائز تھی، ان کو پیسے گورنمنٹ دیتی تھی شوگر کی پرائز کو کنٹرول کرنے کے لیے اور دوسری سہولیات کے لیے. اور اگر حکومت نے وہی سبسٹائز کی منی جو ہے وہ شوگر امپورٹ کے اوپر لگا دی ہے تو وہ زیادہ بہتر ہے. ایٹ لیسٹ اب وہ اپنا اوریجنل کمپٹیشن کے اندر آئیں گے. بے شک وہ اپنی پرائسز اگر ہائی بھی سیٹ کرتے ہیں تو کر لیں، لیکن جب شوگر باہر سے امپورٹ ہوگی تو وہ پرائسز نیچے ہی جائیں گی. پہلے وہ سبسٹائز گورنمنٹ سبسٹائز کر رہی تھی، ان کو پیسے بھی دے رہی تھی، اور وہ گورنمنٹ ہی سے پیسے لے کے پھر شوگر پروڈیوس کرتے تھے، پھر گورنمنٹ ہی کو ایک یا عوام کو وہ بیچتے تھے. تو اب کیا ہوگا، وہ اپنی چیز خود پیدا کریں گے. بے شک انہوں نے چینی کی قیمت لیٹ سے 150 کروڑ کے اوپر رکھ دیا ہے، لیکن گورنمنٹ اگر باہر سے امپورٹ کرتی ہے، اور گورنمنٹ جو امپورٹ کرتی ہے وہ امپورٹ چینی اگر 50 روپے کلو ہوگی تو پروڈکشن جو یہاں پہ شوگر کی پروڈکشن ملز ہیں وہ اپنی پرائس کو نیچے لے کے آئیں گی، کیونکہ منوپلی ختم ہو جائے گی. تو اب ہم بات کرتے ہیں کہ آخری بات، جو اچھی بات جو کہ آپ لوگ بھی شاید جاننا چاہیں گے کہ پاکستان ایکسپورٹ کیا کرتا ہے یار. جب نہ گندم کرتا ہے نہ چینی کرتا ہے، پتہ نہیں چاول بھی ہم سنتے ہیں لیکن چاول شاید اس اماؤنٹ میں نہیں ہے. تو پاکستان کی جو ٹاپ 10 ایکسپورٹس ہیں وہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ان میں زیادہ تر کپڑوں سے اور کاٹن سے ریلیٹڈ چیزیں ہیں اور لیدر سے ریلیٹڈ چیزیں ہیں. یہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. تو ایک چیز تو آپ نے ذہن میں سے کلیئر کر لیں کہ پاکستان ایک زرعی ملک ہے، تو شاید یہ اپنی ضروریات پوری کرنے کے علاوہ دنیا کی بھی ضروریات پوری کر رہا ہے. بالکل ایسی نہیں ہے. پاکستان مر کے اپنی ضروریات پوری کر رہا ہے. اس کی وجہ یہ شاید ہے کہ کسان اور گورنمنٹ آف پاکستان جو ہے وہ جو بھی گورنمنٹ ہو، آپ پی ٹی آئی کی نہیں کہہ سکتے، پیچھے والی بھی، انہوں نے جدید جو زرعی اصلاحات ہیں ان کو استعمال نہیں کیا، جن کی بدولت آپ کم ایکڑ سے زیادہ جو ہے پروڈکشن لے سکتے ہیں. اگر چند کسان کر رہے ہیں تو وہ میٹر نہیں کرتا. اگر پورا ملک ایک ایس او پی کو عمل کرے گا اور ان سٹینڈرز کے مطابق اپنی جو ہے وہ زرعی اصلاحات کو اپنائے گا، تو تب آپ جو ہے وہ ملکی سطح کے اوپر آپ کسی چیز کو انکریز کرنے کے قابل ہوں گے. تو ایک تو آبادی زیادہ ہے، تو آپ اپنی ضروریات کو پہلے پورے کریں گے اور اس کے بعد جو ہے وہ دنیا کو اس کی ایکسپورٹ کریں گے. آپ کا بہت بہت شکریہ.